अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम महविश अखलाक है। मैं फ़ीमेल बाइकर हूँ और पिछले 11-12 सालों से मैं बाइकिंग कर रही हूँ और मुझे फ़ीमेल बाइकर इंस्ट्रक्टर होने का भी एज़ाज़ हासिल है और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान भर में मैंने 2500-3000 लड़कियों को बाइक की ट्रेनिंग दी है। बाइकिंग में मेरी काफ़ी अचीवमेंट्स हैं, जिसमें मेरी प्राइड ऑफ सीन 2019 का मैंने अवार्ड लिया है और 2017 में आईएसपीआर की जानिब से एक रैली मुनक्कद की गई थी, जिसमें मैं वाहिद फीमेल बाइकर थी जो पार्टिसिपेट की थी और खुंजराब से गवादर अपनी मोटर बाइक पे सफ़र करके मैंने लेडी ऑफ द रैली 2017 का अवार्ड लिया। इसके अलावा मैं डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन के साथ काम कर रही हूँ। आईटीपी के साथ मिलकर सेफ्टी अवेयरनेस पर काम करना, डिफरेंट चैनल्स पर जाकर औरतों की मोटिवेशन के लिए, फीमेल बाइकिंग को प्रमोट करने के लिए, उसके लिए काम कर रही हूँ। डिफरेंट यूनिवर्सिटी और डिफरेंट कॉलेजेस में मैं एज अ मोटिवेशनल स्पीकर भी मुझे इनवाइट किया जाता है और डिफरेंट चैनल्स पर मुझे मॉर्निंग शो भी के लिए भी इनवाइट किया जाता है। मैंने काफ़ी सारे मॉर्निंग शोज़ किए हैं और मेरा मकसद यही होता है कि पाकिस्तान भर में फ़ीमेल बाइकिंग को प्रमोट करना, उनको सपोर्ट करना और एक वो आज़ादाना तौर पर अपने बच्चों के लिए, अपनी फैमिली के लिए खुद कफ़ील हो सकें, कफ़ालत कर सकें और अपनी लाइफ को आसान बना सकें। इस हवाले से मैंने हमेशा औरतों को सपोर्ट किया और मोटिवेट किया। आज जो वीडियो बनाने का मकसद है, वो मकसद ये है कि मेरा यही सारा कुछ पैशन जो है मेरा प्रोफ़ेशन भी बना और फिर मैंने अपनी इसी फ़ीमेल बाइकिंग को सपोर्ट करते हुए, अपनी बाइकिंग को मद्देनज़र रखते हुए मैंने एक मोटरसाइकिल शोरूम अपना बहरिया टाउन फ़ेज़ 7 में रन कर रही हूँ, थ्रॉटल इंस्पिरेशन के नाम से। और अपनी फैमिली की मैं वाहिद ज़ाहिर सब देखा जाए तो मैं कफ़ील हूँ और अपनी फैमिली की सोल ब्रेड अर्नर हूँ और अपनी फैमिली को लेकर चलती हूँ मैं यहाँ पर। और अगर मैं आप लोगों को बताऊं तो यकम सितंबर 2023 को हमारे शोरूम से चंद कदम के फासले पर चार मार्च प्लाजा छोड़कर एक मैकेनिकल वर्कशॉप है, जहां पर आदिल नामी लड़का जो है उस वर्कशॉप को रन कर रहा है। वो एक लड़के के हाथों एक इंजन भिजवाता है बाइक का हमारे शोरूम पर और हमें रखने को कहता है। उस पर मैंने उसको मना किया, तो उस लड़के ने आदिल को फ़ोन करके बुलाया। आदिल अपने चंद लड़कों के साथ आते ही हमारे शोरूम पर जब वो आया, मैं बाहर बात करने गई उससे, तो उसने जो है पहले तो मुझे बहुत तेज़ ऊँची आवाज़ में गाली दी और फिर मेरा राइट साइड वाला बाजू पकड़कर मुझे रोड की जानिब खींचा और उसने मुझे मेरे चेहरे पर मुझे हिट किया, पंच मारा, जिसकी वजह से मेरी आइज़ बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टेड हुई और मेरे आँखों के सामने अंधेरा आ गया और मैं चकरा कर गिर गई। और इसी असना में फिर मेरी फैमिली जो है वो मुझे बचाने के लिए बाहर आती है। उसमें मेरी वालदा और मेरी छोटी बहन जब मुझे सब बचाने के लिए बाहर आती हैं, तो उसने मेरी फैमिली को भी हिट किया और मेरी अम्मी को रोड पर धक्का दिया और छोटी सिस्टर को धक्का दिया और उसने उसको गाली भी दी और डराया धमकाया भी और उसको थप्पड़ भी मारा। फिर मैं थोड़ा-सा अपने आप को सँभालते हुए 15 पे मैंने कॉल की, तो जब मैंने 15 पे कॉल की तो 45 मिनट्स के बाद 2 पुलिस वाले अपनी मोटरसाइकिल पर आते हैं। इस दौरान उसके तमाम जो लड़के थे मौजूद, वो लोग मुझे इस बात के लिए कन्विंस करने लगे कि छोड़ें, जो हुआ उसको माफ़ करें, ख़त्म करें और बस रफ़ा-दफ़ा करें और ऐसा और वैसा। तो कुछ लोग रोड पर ऐसे भी खड़े थे जिन्होंने उनको समझाने की कोशिश की और उनको रोका और फिर थोड़ी ही देर में पुलिस के आने से पहले उनके जो आदिल है उसके वालिद भी आते और आकर उन्होंने कमर पे हाथ रखा, मुझे धक्का दिया। मैंने उनको वार्न किया कि आपके बेटे ने मुझ पे हाथ उठा लिया, लेकिन आप मुझ पे हाथ नहीं उठा सकते, पुलिस आ रही है, आप पुलिस से बात कीजिएगा। बहरहाल पुलिस आई और हम सबको थाने चलने को कहा। हम थाने में जब गए तो वहाँ पर हमें एएसआई इरफान साहब के हवाले किया गया। मैंने उनको सारी बात बताई। तो उसके बाद जी हुआ ये कि उनके पास कॉल्स आने लगी, बैरिस्टर साहब आ गए और उन सब ने मिलके मुझे ये कन्विंस किया, क्योंकि मैं ऑल अलोन थी वहाँ पे पुलिस चौकी में। वहाँ पे मेरे साथ कोई भी नहीं था। लेकिन मुझे इस बात पे कन्विंस किया गया कि जी आप माफ़ीनामा कर लें, सुलह कर लें। मुझे रकम की उन्होंने ऑफ़र की कि आप अपनी आइज़ की ट्रीटमेंट के लिए आप रकम ले लें हमसे। और मैं 4-5 घंटे इसी कर्ब में रही, मेरी आँखों की कोई ट्रीटमेंट नहीं दी उन लोगों ने। मुझे 1 ग्लास पानी तक का नहीं पूछा। मुझे ज़ाहिर है पेट में जब उन्होंने हिट किया था तो उसकी वजह से मुझे इंटरनल इश्यूज़ भी हुए। वो भी मुझे फ़ेस करना पड़ रहा था पुलिस चौकी में बैठकर और मैं बहुत ज़्यादा टेंशन में थी। और उसकी वजह से मुझे हफ़्स से बेजा में रख के मुझे हर तरह से उन लोगों ने कन्विंस की कि जी माफ़ी तलाफ़ी कर लें। लेकिन मैं इस बात पे बस ज़िद थी कि नहीं, एफ़आईआर आप काटें, आप एफ़आईआर दर्ज करें। लेकिन उनकी तरफ से जब बैरिस्टर साहब आए तो जी मौका सारा कुछ चेंज हो गया और मुझे 5 साढ़े 5 घंटे पुलिस चौकी पे बैठाकर इस बात के लिए कन्विंस आखिरकार कर लिया गया कि जी आप माफ़ीनामा। ज़ाहिर है मैं अपने होश-ओ-हवास में नहीं रही
اور میری حالت بہت زیادہ خراب ہو گئی تھی، میری شوگر لو، اور میں کچھ بھی نہیں کھائی پی ہوئی تھی، اور میری آنکھوں میں درد، میری آنکھیں بالکل بند تھیں، میری آنکھیں کھل نہیں رہی تھیں، میرے سر میں بہت شدید درد تھا۔ میں نے ان کو ٹریٹمنٹ کا بھی اپنے کہا، لیکن وہ لوگ ٹال مٹول کرتے رہے، اور بہرحال اے ایس آئی کی جانب سے ایک لیٹر لکھا گیا جس میں مجھے کچھ بھی پڑھ کر نہیں سنایا گیا، اور اس پہ میرے دستخط لے لیے گئے۔ اور پھر اسی رات میں تکلیف میں تھی، میں ہاسپٹل گئی، ایک پرائیویٹ ہاسپٹل، تو انہوں نے کہا کہ یہ پولیس کیس ہے، تو آپ کوئی پیپر دیں۔ تو میرے پاس ان ریٹن بھی کچھ نہیں تھا، نہ انہوں نے مجھے تصویر دی، انہوں نے مجھے منع کر دیا کہ جی یہ پولیس ریکارڈ میں رہتا ہے اور آپ کے کام کی چیز نہیں ہے۔ تو بہرحال میرے پاس کچھ بھی نہیں تھا کہ میں اس میں اپنی میڈیکل کے لیے جا سکوں، تو میں پرائیویٹ میڈیکل وہاں گئی، ہاسپٹل گئی، اور وہاں سے میں نے اپنی ٹریٹمنٹ لی، جس سے مجھے آئی اسپیشلسٹ اور جو گائنی کی طرف مجھے ریفر کیا گیا۔ اور وہ ٹریٹمنٹ لینے کے بعد ابھی بھی اگر آپ دیکھیں تو میرا یہ حال ہوا ہے، اور آپ کو میں پرانی جو میری 2-3 دن پہلے کی جو میری تصویر ہے وہ بھی میں آپ لوگوں کو دکھانا چاہوں گی۔ اور اسی میں یہ دیکھیں، یہ میری چوٹ، یہ میری آئیز ہے، اگر آپ لوگ دیکھ پائیں، یہ جس دن چوٹ لگی ہے، ٹھیک ہے، تو یہ میرا حال ہوا تھا، اور مجھے بہت افسوس ہوا۔ یہ دیکھیں، یہ میری آئیز کا حال تھا، ابھی بھی مجھے پین ہے، اور ایک کھچاؤ سا میری آنکھوں میں پڑتا ہے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ مجھے حبس بیجا میں رکھ کے مجھ سے زبردستی زور دباؤ ڈال کر مجھ سے آپ نے سائن تو لے لیے، لیکن مجھے بہت افسوس ہوا کہ ہمارے پاکستان میں ہماری جو پروٹیکشن، ہمارے جو تحفظ فراہم کرنے والے ادارے ہیں، اگر وہ ان جیسے درندوں کو، جو ایک چاہے وہ بیرسٹر ہوں، چاہے وہ کوئی بھی اس طرح کا اپنی طاقت رکھنے والا انسان ہو، اس کو سپورٹ کریں اور اس طرح سے کسی کو انصاف نہ دیں اور حبس بیجا میں رکھ کے ان سے دستخط کروا لیں، سائن کروا لیں، تو یہ چیزیں ہمارے پاکستان کہ ملک کو بالکل زیب نہیں دیتی۔ ہم اتنا زیادہ ہمیں امید تھی پاکستان سے، لیکن وہ سب کچھ جو ہے نا ختم ہو گیا۔ پچھلے 10-12 سالوں کی جو میری محنت تھی، میں اتنی اسٹرگل کر کے یہاں آئی ہوں، میری بائکنگ کمیونٹی، میری ٹورزم جو کمیونٹی ہے وہ ان باتوں کو جانتی ہے، اور ان دنوں کے لیے نہیں آئی تھی۔ میں سمجھتی ہوں کہ شاید اب مجھے گھر بیٹھ جانا چاہیے، کیونکہ وہ لڑکا بھی مجھے بار بار اس بات پہ وارن کر رہا تھا، جب اس کو کہا گیا لوگوں کی جانب سے کہ تم عورتوں پہ ہاتھ کیوں اٹھایا تم نے، تو وہ کہتا ہے عورت ہے تو گھر پہ بیٹھے، اور یہ کام کیوں کر رہی ہے، یہ روڈ پر کیوں بیٹھی ہے۔ تو مجھے بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ اب میں سمجھتی تھی کہ شاید پاکستان ہمارا بہت سیف ملک ہے، لیکن بہت میں انفارچونیٹلی کہ یہاں پر جو ہے نا وہ عورتوں کو اب اس طرح سے پروٹیکشن نہیں ملتی۔ میں نے اپلیکیشن بھی دیا، میں نے تھانے میں اپنی جو ہے اپلیکیشن دی، لیکن اس پہ بھی کوئی کارروائی ابھی تک نہیں ہوئی۔ تو لہٰذا میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کروں گی، اور میں اپنی آواز جو ہے آئی جی پنجاب اور سی پی او صاحب تک پہنچانا چاہتی ہوں۔ کائنڈلی اگر آپ میں سے کوئی ایسا ہے جو ان کو ٹیگ کر سکے، ان کو بتا سکے کہ میرے ساتھ یہ ظلم ہوا، مجھے ہراساں کیا گیا، میری ہی جگہ پر آ کر مجھے مکے مارے گئے، میری آنکھوں کو، میرے ظاہر ہے مجھے تشدد کیا گیا، میری فیملی کو تشدد کیا گیا، مجھے نیکسٹ بھی ان کی جانب سے خطرہ ہے، اور میں اس کو چاہتی ہوں کہ میں ایف آئی آر ہو ان کی، اور میں ان کو سخت سے سخت سزا دلواؤں، اور آپ سب کا اس میں مجھے ظاہر ساتھ چاہیے۔ اور میں تھک ہار کے اب سوشل میڈیا کی طرف آئی ہوں، کیونکہ میں نے اپلیکیشن دیا، میں ہر جگہ گئی ہوں، لیکن میری ابھی تک کوئی، شاید میں اکیلی ہوں، اور ظاہر ہے میں ایک سول بریڈ ارنر بھی ہوں، میں سوچ رہی ہوں کہ شاید میں اس کو وائنڈ اپ کر دوں، اور نیکسٹ ٹائم میں کسی چینلز پہ، کسی مارننگ شو پہ بھی نہ جاؤں، کہ میں کس منہ سے اب اپنی عورتوں کو، اپنی پاکستان کی عورتوں کو موٹیویٹ کر سکوں اگر مجھے یہ انصاف نہ ملے۔ تو مجھے اس بات کا بہت افسوس ہے، اور بس بہت افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ مجھے بس انصاف دلوائیں، آپ لوگ سب میری آواز بنیں، اور میں نے اپلیکیشن دی ہوئی ہے، اور مجھے امید ہے کہ شاید آپ لوگوں کی وجہ سے، میرے سوشل میڈیا پلیٹ فارم کی وجہ سے، کیونکہ مجھے پاکستان بھر میں لوگ جانتے ہیں، سوشل میڈیا پہ میں نے ایک نام بنایا، اتنے ٹائم میں نے اپنی بائکنگ کمیونٹی کو سرو کیا، تو مجھے آپ لوگوں سے امید ہے کہ انشاءاللہ آپ لوگ میری آواز بنیں گے اور مجھے انصاف دلوائیں گے، مجھے پروٹیکشن، جو میرے ادارے جو ہیں جو مجھے تحفظ فراہم کر سکیں، ہمیں تحفظ فراہم کر سکیں، ان سے تو مجھے بس امید ہی ہے۔ اب میں دیکھتی ہوں کہ آگے کیا ہوتا ہے، سو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اور مجھے ضرور انصاف کے لیے میں انشاءاللہ پوری امید ہوں، اور شاید مجھے انصاف مل جائے۔ تھینک یو۔